अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं विजन पॉइंट। मैं हूं सारा खान। नाजरीन, हम देखते हैं कि किस तरीके से एकदम पाकिस्तान तरीके इंसाफ और उसकी पर्टिकुलरली जो है वो खैबर पख्तूनख्वा की एक ज़ेली कमेटी एक ऐसा बयानियों को फरोग देती हुई पाई जाती है कि वही बयानियां उसकी गूंज आपको जो है वो फितनतुल हिंदुस्तान के बयानात में नजर आएगी, आपको भारतीय क़यादत के अंदर नजर आएगी, आपको फितनतुल खवारिज के बयानात के अंदर नजर आएगी। कड़ियां आप अगर आपस में मिलाएं तो ये तमाम चीजें आपको इतने सलीके के साथ सिंक्रोनाइज नजर आएंगी कि आप खुद छकरा कर रह जाएंगे कि ये हो क्या रहा है। अभी जो रिसेंट जो वारदात की गई है, एक बारीक वारदात जो डाली गई है वो ये डाली गई है जी कि तहरीक इंसाफ की जो खैबर पख्तूनख्वा उसकी ज़ेली कमेटी उसने बाकायदा जो है दो मुतालबात जो है वो रखे हैं। एक तो नंबर एक मुतालबा ये रखा है कि जी आर्टिकल 245 के तहत जो पाक अफवाज है उनकी तैनाती जो है वो खैबर पख्तूनख्वा पूरे जिले के अंदर खत्म करने का मुतालबा किया गया। और दूसरा ये कहा गया है कि जी ये कोई सियासी तैनाती नहीं है बल्कि जी ये जो है ये सारा मामला जो है ये खुद मेडलिंग की जा रही है, भाई फौजी मेडलिंग की जा रही है सूबे के अंदर, ये उन्होंने एक मौक़िफ़ बनाया हुआ है। और दूसरा जो है वो ये कहते हैं कि जी ये जो दहशतगर्दी के खिलाफ जो जंग है जो इसको वो बिल्कुल ऑन ही नहीं कर रहे हैं और ये बात मानने को वो तैयार ही नहीं है कि इस वक्त सूबा बहुत नाजुक सूरत-ए-हाल से गुजर रहा है। तो अब बहुत सारे सवालात हैं। ये जो टाइमिंग है इस वक्त आर्टिकल 245 के हवाले से जो डिसीजन है पाक फौजी तैनाती का, इसके हवाले से जो है बड़े सवालात उठाए जा रहे हैं कि इस वक्त क्या जरूरत पेश आ गई कि जब सूबे के अंदर रोजाना की बुनियाद पर तकरीबन 190 इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशंस किए जा रहे हैं, तो ऐसी कौन सी आपको आफत आ पड़ी थी कि आपको इस मौके के ऊपर कि जब कामयाब तरीन क्लेंजिंग ऑपरेशन दहशतगर्दों के खिलाफ इस वक्त जारी है, रोजाना हमारे नौजवान हमारे जवान अपने खून के जरिए से इस धरती को सेंच रहे हैं, रोजाना जो है वो ऐसी शहादतें देने के बाद सूबे का अमन अमान कायम रखने की भरपूर कोशिश की जा रही है। तो जब दहशतगर्दों का नेटवर्क जड़ से उखाड़ा जा रहा है, ऐसे में आर्टिकल 245 के ऊपर जो अफवाज की तैनाती है खैबर पख्तूनख्वा के अंदर, इसके ऊपर सवालात उठाना, कौन सा एजेंडा आपके पीछे, आप किसकी जबान बोल रहे हैं, आप किसकी सहूलतकारी कर रहे हैं, इस वक्त ये एक हर मुहब्बे वतन पाकिस्तानी सवाल कर रहा है। और सबसे अहम तरीन नुक्ता इसके साथ ये जुड़ा हुआ है कि जैसे ही बड़े बड़े स्कैंडल्स जैसे कि कोहिस्तान करप्शन स्कैंडल, 40 अरब रुपए का मेगा करप्शन स्कैंडल और इस किस्म के मजीद बद इंतजामी के बैड गवर्नेंस के वाकयात जैसे खैबर पख्तूनख्वा से सामने आने शुरू हो जाते हैं, तो उसके बाद सारा नैरेटिव जो है अपने एहतसाब से निकाल कर, अपनी अकाउंटेबिलिटी से निकाल कर, अपनी करप्शन से निकाल कर अवाम के सवालात के जवाबात देने की बजाय सारा नैरेटिव बड़ी चालाकी के साथ, बड़ी होशियारी के साथ सिक्योरिटी की जाने मोड़ दिया गया है और एक ऐसी चीज को जो है मुतनाज़ा बनाने की कोशिश की जा रही है जिसके ऊपर पूरे सूबे का, खैबर पख्तूनख्वा का और उसके अवाम का दारो मदार है, उनकी सलामती दाव पर लगाने की कोशिश की जा रही है। तो ये किस किस्म की मजमूम तरीन कोशिश है कि आपने ये देखा कि खैबर पख्तूनख्वा जो इस वक्त इस पोजीशन में भी नहीं है कि जो सैलाब की तबाहकारियां हैं, टोरेंशियल रेन्स हो रही हैं, इसके नतीजे में जो एक हंगामी सूरत-ए-हाल है, इवन इसको भी काबू कर पाने के लिए आपको अफवाज की रेस्क्यू मशीनरी की जरूरत है, आपको अफवाज की सर्विसेज चाहिए, आपको जवानों की खिदमत चाहिए, सिविलियंस को रेस्क्यू करने के लिए आप जो है जरा सा भी आप में दम खम नहीं है। अभी सवार ट्रेजेडी में जो कुछ हुआ, पूरी कौम ने देखा कि खैबर पख्तूनख्वा बद इंतजामी की जो है वो दहलीज पर पहुंच गया है। ऐसा लगता है कि यहाँ पर जो है कोई सिस्टम नहीं है, यहाँ पर जो है अपने शहरियों को बेसिक सहूलतें फराहम करने के लिए कोई निजाम, कोई गवर्नेंस का ढांचा मौजूद ही नहीं है। जब आपको ये छोटे छोटे काम करने के लिए भी अपने जवानों के ऊपर, अपनी अफवाज के ऊपर राय करना पड़ रहा है, तो सिक्योरिटी जैसा मामला उसको आप किस हद तक हैंडल कर सकते हैं। छोटी सी आपके सामने मिसाल रखते हैं। इवन ये जो काउंटर टेररिज्म का डिपार्टमेंट है, आप देखें कि इसके जो है 2022 की एक ऑडिट रिपोर्ट आती है जिसके मुताबिक तकरीबन 96% जो बजट है इसका सीटीडी का, वो सिर्फ सैलरीज की मद के अंदर उड़ाया जा रहा है। सिर्फ 4% जो है वो इंतजामी मामलात के ऊपर और ऑपरेशनल एक्सपेंसेस के ऊपर लग रहा है और तरबियतों के ऊपर और या फिर इक्विपमेंट खरीदने के ऊपर, लेकिन बाकी सारा का सारा जो है वो माल इस तरीके से उड़ाया जा रहा है। और अभी सीटीडी जो है खैबर पख्तूनख्वा उसकी जो है उसके एम्प्लॉयज पूरे तमाम सूबों से सबसे ज्यादा खैबर पख्तूनख्वा के अंदर ही है। मगर कारकर्दगी क्या है? कारकर्दगी ये है कि यही सीटीडी जो है इसके जो है कभी स्टेशन के ऊपर कब्जा हो जाता है, हमला हो जाता है,
آپ کی پولیس لائنز کے اوپر حملے ہو جاتے ہیں, اٹیکس ہو جاتے ہیں, بڑے بڑے جوان شہادتیں دیتے ہیں, مگر صوبے کا انٹیلیجنس کا نظام جو ہے, وہ جو سویلین لا انفورسمنٹ ہے, وہ کچھ بھی نہیں کر رہی, چونکہ اس کو مضبوط نہیں ہونے دیا گیا. اس کو جو ہے وہاں پہ پولیٹیکل اپوائنٹمنٹس کے تحت, کرپشن کے تحت, بیڈ گورننس کے تحت سسٹمیٹیکلی ختم کیا گیا ہے, اس کو جو ہے تہس نہس کیا گیا ہے. اس کے بعد یہ وہ جماعت ہے خیبر پختونخوا, وہ جماعت رن کر رہی ہے جو آپ سے پولیس ریفارمز کے وعدے کر کے آئی تھی, جو عوام کو یقین دلا کر آئی تھی کہ سویلین لا انفورسمنٹ کو آپ مضبوط کریں گے. مگر وہ جماعت کیا کر رہی ہے کہ اس وقت ایک ضلع اسے نہیں سنبھالا جاتا. ایون جو ہے یہ جو خیبر پختونخوا کی چیف منسٹر ہیں, وہ اپنے ضلع میں نہیں جا سکتے اپنے اسکواڈ کے بغیر. انفیکٹ وہ دہشت گردوں کو بھتے دیتے ہیں, یہ باتیں آن ریکارڈ موجود ہیں. مگر یہ صوبہ یہاں سے ایسی ذیلی کمیٹی کی ایسی ڈیمانڈ آنا کہ یہاں سے فوج نکل جائے, تو آپ صوبے کو کس کے رحم و کرم کے اوپر چھوڑنا چاہتے ہیں؟ اس کے بعد خوارج کا فتنہ جو متعدد بار جو ہے دوبارہ ریسرجنٹ ہوتا ہے, اس کو پہلے لایا کون خوارج کو, اس کے بعد جو ہے اس کو ختم کس نے کیا؟ یہ فتنہ تو ہندوستان جس طریقے سے ٹرائبل بیلٹ جو ابھی ضم کی گئی ہے, اس کے اندر جو کاروائیاں کرنے کی کوشش کرتا ہے, وہ نیٹ ورک کس نے جو ہے تباہ کیا؟ یہ تمام سوالات آپ عوام کو سامنے رکھیں, ان کو بھی ذرا بتائیں کہ آپ میں تو ذرا بھی اتنی قوت نہیں ہے, آپ میں تو آپ کی اس حوالے سے کوئی حیثیت ہی نہیں ہے. مگر شاید آپ یہ چاہتے ہیں کہ آپ سیکیورٹی کی مد کے اندر فیڈرل گورنمنٹ کو مزید ہراسمنٹ میں لے کر آئیں, یا آپ مزید فنڈز ایکسٹریکٹ کریں. تو اس کے لیے شاید آپ یہ چاہتے ہیں کہ آپ جو ہے یہ تمام صورتحال جو ہے اس کے اندر سے فوج کو نکال دیا جائے تمام سیکیورٹی سچویشن کے اندر. تو میرے خیال میں ایسا اس کا جو ہے ملک دشمن عناصر کو جو ہے کھلا چانس دینا ہے, یہ کھلی جو ہے یہ ملک دشمنی ہے. چونکہ آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ کسی ادارے کے خلاف جو ہے وہ اس وقت جد و جہد کر رہے ہیں. یہ تو تمام دشمن کی پراکسیز ہیں, جو بھارتی پراکسیز ہیں. لگتا ہے ایسا ہے کہ یہ سیاسی جماعت صرف اس کے لیے کام کر رہی ہے. تمام حرکات و سکنات تو لگتا ہے اسی قسم کی ہیں. چونکہ آپ نے یہ بھی دیکھا ہوگا کہ دہشت گردوں کے خلاف اس کا جتنی بھی کاروائیاں صوبے کے اندر ہو رہی ہیں, وہ تمام پاک افواج کر رہی ہیں. آپ نے دیکھا کہ خیبر پختونخوا کے اندر جو ہے وہ تقریباً 12-13 سال سے جو جماعت کام کر رہی ہے, وہ طالبان کے حوالے سے بھی بڑا نرم گوشہ رکھتی ہے, خارجیوں کے حوالے سے خارجی ایلیمنٹس کو بھی مکمل طور پر کنڈیم نہیں کرتی ہے. تو کیا آپ جو ہے وہ ان کو اپنے لوپ میں رکھنا چاہتے ہیں؟ کیا آپ ٹیررسٹ کے حوالے سے جو اپنا سافٹ کارنر ہے, کیا آپ اس کو اس طریقے سے مینیفیسٹ کر رہے ہیں, یا آپ کی لائلٹی جو ہے وہ اسٹیٹ آف پاکستان کے ساتھ ہے؟ تو یہ والے تمام سوالات جو ہے عوام کو پوچھنے چاہیے. اور سب سے اہم ترین بات اس وقت یہ بھی آ جاتی ہے کہ اس وقت چونکہ یہ جو سیاسی وابستگیاں ہیں, اس کے اوپر جو ہے وہ پورا قوم جو ہے وہ آپ سے پوچھنا چاہ رہی ہے کہ آپ کا ایجنڈا کیا ہے. چونکہ آپ جو ہے یہ جو مطالبہ اس وقت کر رہے ہیں, یہ بہت ہی گھناؤنی سیاسی سازش لگتی ہے کہ آپ سے ایک صوبے کے بیسک معاملات اس وقت ہینڈل نہیں ہو رہے ہیں, مگر آپ بلیک میلنگ کرنا چاہتے ہیں. آپ جو ہے جب آپ کے احتساب کی باری آتی ہے, جب آپ کے ذاتی مفادات کے ساتھ کلیش ہوتا ہے, تو اس کے بعد آپ سمجھتے ہیں کہ اب اندرونی خلفشار کا ماحول پیدا کیا جائے. چونکہ آپریشن بنیان المرصوص کے بعد آپ دیکھتے ہیں کہ پاک افواج کو پورے پاکستان کے اندر بھی پوری دنیا کے اندر جو عزت افزائی مل رہی ہے, جو ان کی سٹینڈنگ مل رہی ہے, تو اب آپ کے پاس صرف یہ آخری اربہ بچا ہے کہ پاکستان کے اندر آپ ان کی سٹینڈنگ کو خراب کریں, آپ ان کے خلاف انٹرنلی ایک کیوٹک سچویشن کریٹ کریں, تاکہ وہ جو ایک افواج کو بوسٹ ملا ہے ان کی شاندار ترین فتح کے بعد, تاکہ اس کو سبوتاج کیا جائے. تو اگر آپ ایسا چاہ رہے ہیں تو ایسا ہرگز نہیں ہوگا. نہ تو بی ایل اے, نہ ٹی ٹی پی, نہ آئی ایس کے پی, اور نہ ہی کسی سیاسی فتنے کو کسی بھی قسم کا کوئی روم منور کرنے کے لیے پاکستان میں دیا جائے گا. افواج پاکستان کسی بھی قسم کی کوئی خون ریز جنگ پاکستان کے اندر نہیں ہونے دیں گے, نہ ہی کسی کے جو ہے عوام کا نقصان ہونے دیں گے, چاہے وہ عوام جو ہے خیبر پختونخوا کی ہو, ٹرائبل بیلٹ کی ہو, یا ریسٹ آف دا پاکستان کی ہو. مزید تب سے تجزیے دیکھنے کے لیے دیکھتے رہیے وی این پوائنٹ.